बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अब्दुस्तार, आप देख रहे हैं नूर टीवी। तो मैं आज आपके लिए दूसरी वीडियो लेके हाजिर हूं आपकी खिदमत में। तो हमारा जो पहली वीडियो हमारी आई थी वो भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म गैब शरीफ, इस मौजू पे ये हमारी सीरीज़ चल रही है। आज दूसरी वीडियो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो आज मैं आपको दूसरा बयान सुनवाऊँगा, वो भी अल्लामा रज़ा साकब मुस्तफ़ाई साहब का है मेरे आका सल्लम के इल्म गैब पर। तो आज हम दूसरी वीडियो जब दूसरा बयान सुनेंगे तो अल्लामा रज़ा साकब मुस्तफ़ाई साहब ने वीडियो के आखिर पे एक बहुत अच्छा पैगाम भी दिया है, वो भी सुनना, हमारे साथ बने रहना ताकि हम पूरा बयान आपको सुनाएंगे। तो आज है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इल्म पाक। तो उनको अल्लाह पाक ने कितना इल्म अता फ़रमाया, कितनी शानें अता फ़रमाई। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सैयदुल अंबिया हैं, तमाम अंबिया के सरदार हैं, और उनका इल्म और उनकी शानें तो वराल वरा। तो आइए आज आपको दूसरा बयान सुनाते हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब शरीफ पर। तो अल्लामा रज़ा साकब साहब का दूसरा बयान आज हम आपके लिए लेकर हाज़िर हुए हैं। तो आइए स्क्रीन पे चलते हैं और बयान सुनते हैं, उसके बाद फिर आगे बात करेंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साहबजादे थे और उनके वारिस करार पाए। वलक़द आतैना दाऊद व सुलेमान इल्मा, इरशाद फरमाया हमने हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिमुस्सलाम को इल्म अता किया। उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ने इन्हें इख्तियार दिया कि या हुकूमत ले लो, या दौलत ले लो, या इल्म ले लो। तो इन्होंने कहा मालिक हमें इल्म दे दें। तो अल्लाह ने दौलत और हुकूमत इसके सदक़े से अता कर दी। तो सबसे बड़ी दौलत इल्म है। तो यहाँ कहा कि हमने इनको इल्म के नूर से माला माल किया। और अगर बनज़र गौर मुताला करें तो इल्म ही शहनशाही है। इसी ज़माने में एक मुल्क को फतह कर लिया गया और बादशाह गिरफ्तार करके हाजिर लाया गया। तो जो फातेह था उसने मफ्तू को कहा, उस बादशाह को कहा कि हम तुझे कत्ल नहीं करते, तुम्हें जान की अमान देते हैं, बल्कि इस हुकूमत में तुझे ओहदा देना चाहते हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हें कौन से मनसब पे रखा जाए। तो उसने कहा मुझे मुअल्लिम लगा दो, मुझे उस्ताद लगा दो। तो उस बादशाह ने हंस के कहा फिर बादशाही चाहते हो? तो ये बादशाही है, ये शहनशाही है, इल्म। तो कहा हमने उनको इल्म की दौलत से माला माल किया। वक़ाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़द्दलना अला कसीरिन मिन इबादिल मोमिनीन। उन्होंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की कि सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत बख्शी है। नेमत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि इतने अल्लाह के बंदे थे, कितनी मखलूक़ात थी और अहले ईमान भी कितने थे, लेकिन हमें इल्म दे करके उसने फजल व शरफ अता किया। इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो इल्म नसीब हो जाना ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और इस पर शुक्रिया अदा करना चाहिए। शुक्रिया से नेमत में इजाफा होता है। वारिस सुलेमान और दाऊद, और हज़रत सुलेमान हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस हुए। काला या अय्युहन्नासु उल्लिमना मंतिक़त तैर व ऊतीना मिन कुल्लि शै। आपने कहा ए लोगों, हमें परिंदों की बोली सिखाई गई है और हमें हर चीज़ अता की गई है। बेशक ये अल्लाह का वाज़े फज़ल है। जो भी ज़रूरियात थी, तख्त व ताज के जो भी तकाजे थे, वो सारे के सारे आपको अता किए गए। हुकूमत है, तख्त व ताज है, दौलत है, फौजें हैं, तसर्रुफ है, और गल्ले हैं, जायदादें हैं, ज़मीनें हैं। कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है जिसका वाफिर हिस्सा इन्हें ना दिया गया। तो कहा कि हमें हर शय दी गई है और ये अल्लाह ताला का बड़ा वाज़े फजल है। वहुशिर सुलेमान जुनूदुहु मिनल जिन्न वल इंस वत्तैर। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए उनके लश्कर जिन्नों, इंसानों और परिंदों में से जमा किए गए थे। अल्लाह अकबर।
فہم یوزعون، جنہیں وہ بغرض نظم و تربیت جو ہے وہ آپ کی خدمت میں وہ روکے جاتے تھے اور وہ حاضر کیے جاتے تھے، جمع ہوتے اور پھر ان کو ایک ترتیب دیتے اور لشکر آراستہ ہوتے۔ لیکن آپ کی ملک میں انسان بھی تھے، جن بھی تھے آپ کے لشکر میں، اور پرندے بھی تھے، اور جب آپ کا لشکر چلتا تھا تو ایک سمت جن ہوتے، ایک سمت انسان ہوتے، اور اوپر پرندے پرواز کر رہے ہوتے۔ کتنی شان و شوکت پر مشتمل لشکر ہوتا حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ حتی اذا اتوا علی واد النمل، یہاں تک کہ جب وہ لشکر چیونٹیوں کے میدان میں آیا اور وہاں چیونٹیاں جمع تھی، حضرت سلیمان اپنے پورے لشکر کے ساتھ، پوری شان و شوکت کے ساتھ جب وادی نمل میں داخل ہونے لگے، قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم، تو ایک چیونٹی نے کہا کہ اے چیونٹیوں اپنی رہائش گاہوں میں داخل ہو جاؤ، لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون، حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے لشکر تمہیں کچل نہ دیں اس حال میں کہ انہیں خبر بھی نہ ہو، التفات نہ کریں، توجہ نہ کریں، تم ننھی اور مہین مخلوق ہو اور ان کی توجہ تمہاری سمت نہ ہو اور وہ گزرتے ہوئے تمہیں رون ڈالیں، بے خبری میں ایسا ہو جائے تو تم جلدی کرو اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ۔ اس چیونٹی نے یہ بات اپنی ہم جولیوں سے کہی۔ حضرت امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس چیونٹی کو یہ علم تھا کہ اللہ کے نبی کا لشکر جان بوجھ کر ننھی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا، تو اس لیے اس نے کہا کہیں بے خبری میں تمہیں کچل نہ دیں، اگر ان کی توجہ ادھر ہوئی تو وہ ایسا کبھی نہیں کریں گے کہ تمہیں کچل ڈالیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی کا لشکر، نبی کا تربیت یافتہ لشکر جان بوجھ کر ننھی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا، اور جو جسموں کے ساتھ بم باندھ کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں میں گھس جاتے ہیں اور بازاروں میں جا کے پھٹ جاتے ہیں اور پھر بعد میں بڑے فخر سے ذمہ داریاں قبول کرتے ہیں، یہ کسی نبی کا لشکر نہیں، شیطان کا لشکر۔ یہ وہ آخر پہ بیان پہ ایک خاص پیغام تھا جو علامہ رضا ثاقب مصطفی صاحب نے دیا، آپ سنیں کہ یہ پیغام کیا ہے۔ ابھی انہوں نے جو نبی کا تربیت یافتہ لشکر، قرآن بتاتا ہے، یہ چیونٹی بھی جانتی تھی کہ نبی کی تعلیم اتنی واضح ہے اور نبی امن کا پیغمبر بھی ہوتا ہے، اس لیے کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ نبی کا تربیت یافتہ لشکر ہو اور جان بوجھ کر کے ننھی جان کو بھی ضائع کرے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی لشکر روانہ کرتے تو اسے حکم دیتے کہ بوڑھوں کو قتل نہیں کرو گے، بچوں کو قتل نہیں کرو گے، عورتوں کو قتل نہیں کرو گے، ان کے مذہبی رہنماؤں کو، پادریوں کو قتل نہیں کرو گے، ان کے عبادت خانے نہیں توڑو گے، فصلیں نہیں اجاڑو گے۔ یہ کافر جو تھے، ان کافروں کے بچوں کو بھی قتل کرنے سے روک دیا گیا، کافروں کے بوڑھوں کو قتل کرنے سے بھی روک دیا گیا، اور جو کفار ہیں ان کی خواتین کے قتل سے بھی منع کر دیا گیا، اور جو مسلمانوں کی نسلیں کاٹ کے رکھ دے اور اس پہ ذمہ داریاں قبول کرے، کوئی بدبخت ہوگا جو ان کی حمایت کرے گا اور ان کو اسلام کا نمائندہ قرار دے گا۔ وہ دشمن اسلام ہو سکتے ہیں، اسلام کے نمائندے نہیں ہو سکتے۔ دوستو، یہ تھا بیان جو میں نے آپ کو آج دوسرا بیان سنوایا ہے انبیاء کے علم پاک پہ۔ تو ہمارا یہ دوسرا آج کا ویڈیو ہے، تو میں تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو میرے چینل پہ آتے رہتے ہیں اور جو نئے آئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور دیکھتے رہیں نور ٹی وی۔ یہ وہ بیان تھا جو میں آج آپ کے لیے لے کے حاضر ہوا تھا۔ اسی طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تو بہت زیادہ اچھے بیان لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔
تو اجازت دیجیے، آج اسی بیان کے ساتھ کل دوسری ویڈیو کے لیے میں حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں۔ تو والسلام، خدا حافظ۔